बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बीट स्पेशल में खुश आमदीद। मैं हूँ रूबा अरूज और आज बीट स्पेशल में हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा पंजाब के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फ़याज़ुल हसन चौहान। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। बातचीत करेंगे कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 2 साल कारकर्दगी के हवाले से, APC के हवाले से, और पंजाब हुकूमत जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री और पब्लिक रिलेशन में कैसी रही, सब पे बातचीत करेंगे। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि 2 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका और बहुत से मंसूबे शुरू भी किए गए पंजाब में, आपकी मिनिस्ट्री भी 2 मरतबा चेंज हुई। ओवरऑल परफॉर्मेंस कैसे देखते हैं? अब तक कितने % अचीवमेंट जो सोचा था टारगेट, और अब क्या अचीव किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके 30 मिनट के प्रोग्राम के अंदर और 1 या 2 क्वेश्चन के ज़रिए से पूरी परफॉर्मेंस तो नहीं बयान हो सकती। मैंने पूरी 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो 100% अचीवमेंट्स हैं उनमें से 15% अचीवमेंट्स बयान की थी सारे मीडिया के सामने और पाकिस्तान की आवाम के सामने। मैं ये समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने बड़े एहसन तरीके से खामोशी के साथ, और वो जो पुराने जनाब वज़ीर आला थे शहबाज शरीफ साहब, जिनका वो आइडियालॉजी थी कि जनाब थरकना फदकना फदक कर थरकना, शोहरत हासिल करने का एक बहाना, उस तरह नहीं, बल्कि नरम दम गुफ्तगू गर्म दम जुस्तजू, रज़्म हो के बज़्म हो, पाक दिलो पाक बाज के मज़दाक सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने बड़े ऐसे तरीके से 2 सालों में पंजाब की ज़राअत, सनत, तजारत, सेहत, तालीम, हर शोबे के अंदर बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है। और जनूबी पंजाब सूबे के क़याम के लिए सेक्रेटेरिएट का क़याम, जनूबी पंजाब के लिए 35% ADP बजट के लिए जनाब एलोकेशन, फिर इसी तरीके से सेहत के मैदान के अंदर 52 लाख जनाब ख़ानदानों को हेल्थ इंश्योरेंस कार्ड, 7.25 लाख की मालियत का, और 10 से ज़ायद हस्पताल, स्टेट ऑफ द आर्ट हस्पताल जो है उनके क़याम का आगाज़, 10 के करीब यूनिवर्सिटीज़ उनके क़याम शुरू हुआ है। फिर उसके अलावा आपकी सनत के हवाले से तकरीबन 17 के करीब जनाब इंडस्ट्रियल स्टेट्स, उनके क़याम का आगाज़ शुरू हुआ है, जिसमें से 2-3 तो तकरीबन कंप्लीट होने वाली हैं और बाकी उनका सारा प्रोसेस जो है वो अंडर प्रोसेस है उनके क़याम का। डेफिनेटली आपने हेल्थ, एजुकेशन और जिस तरह से आपने बात की ज़राअत में बहुत सी पॉलिसीज़ इंट्रोड्यूस कराई हैं। अभी रिसेंटली APC आपने देखी, और अमूमन ये होता है कि अपोजिशन की जानिब से जो जारहाना सियासत है उसका आगाज़ आखिरी साल में होता है हुकूमत के, और अभी जैसे कि आपके 2 साल मुकम्मल हुए हैं, अपोजिशन इकट्ठी हो गई है और एहतजाज के हवाले से भी कॉल दी जा रही है। इस APC की कॉल को कैसे देखते हैं आप? असल में बुनियादी तौर पे ये जो आपकी APC है, इसका नाम मैंने रखा था अलाइड पार्टीज फॉर करप्शन। आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन, उसने 2 साल हमारी जो हुकूमत के थे उसमें अंतक मेहनत करके एक राहजन कमेटी बनाई। उस राहजन कमेटी ने 2-3 महीने लगा के ये अलाइड पार्टीज फॉर करप्शन की मीटिंग तय की, जिसको आप APC कहते हैं। उस APC के पतन से PDM निकली, पाकिस्तान डिमोलिशिंग मूवमेंट, ठीक है जी, पाकिस्तान को तबाह बर्बाद करने की। और फिर उस APC के अंदर से एक इल्ताफ़ हुसैन पार्ट 2 नमूदार हुआ नवाज शरीफ साहब की सूरत में। तो मैं ये समझता हूँ कि ये आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन है, जिसने बड़ी दिलजमी के साथ, बड़ी खुशो खुजू के साथ, बड़े हौसले के साथ, बड़े वलवले के साथ, बड़ी तवानाई के साथ, बड़े जज्बे के साथ, बड़ी रवादारी के साथ इस मुल्क को लूटा है जी, ठीक है ना जी। बड़ी ताबनाक, बेमिसाल और बेबाक तरीके से पाकिस्तान की मईशत को लूटा है, और पाकिस्तान को वाक़तन पाकिस्तानी ख़जाने को हलवा बनाया। वो जो मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि हमने इस APC में तय करना है कि हलवा अकेला हुकूमत ने खाना है कि अपोजिशन के खाते में भी आएगा। तो वो जो मैं एक फ़िक्रा कहता था, वो अक्सर जो मैं हर अपनी टॉक शो के अंदर भी कहता था, उसकी तस्दीक होगी कि इन्होंने हलवाई की दुकान पे नाना जी की फातिहा के मज़दाक जो है वो पाकिस्तान की मईशत को, इकानमी को लूटा, जिसका इतराफ़ अपने मुंह से उस दिन कर भी लिया मौलवी फजल रहमान साहब ने। तो इस APC का बुनियादी मकसद, एक तो आले शरीफ और आले जरदारी दोनों के आधे रिजल्ट आ चुके हैं करप्शन के। बाकी जो करप्शन की बुनियाद पे और जो इनका एहतसाब हो रहा है एहतसाबी अदारों से, उनकी GITs की सूरत में, इन्वेस्टिगेशन की सूरत में, अब इनके फैसले आने वाले हैं जाली TTs और जाली अकाउंट्स के। एक तो ये NRO हासिल करने के लिए एक ब्लैकमेलिंग थी कि इन्होंने जनाब 4 महीने का एक टारगेट तय करके कि जनाब ब्लैकमेल कर लिया जाए और अपने कोई मामला, तो नॉट एट ऑल। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का ये नारा है
चिपटना पलटना पलट कर चिपटना, लहू गर्म रखने का एक बहाना, परिंदों की दुनिया का दरवेश हूँ मैं कि शाही बनाता नहीं आशियाना, और हमामों कबूतर का भूखा नहीं मैं कि है बाज की जिंदगी जहदाना। तो इमरान खान साहब के खाते से ये भूल गए कि अच्छा, इनको कोई एनआरओ मिल जाए। लिटरेचर में तो आप माशाल्लाह बातचीत में आपसे नहीं जो है वो इसमें कोई दो राय नहीं है कि आपका एक ज़बरदस्त बयानिया भी होता है। ये जानना चाहूँगी कि एज आप क्योंकि खुद भी पॉलिटिक्स के शागिर्द भी हैं और एक अरसे से पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे भी काम कर रहे हैं, पाकिस्तान की सियासत में अगर हिस्ट्री में उठाकर देखा जाए तो ये जो APCs जब बैठती हैं तो इनका एक मकसद होता है और फिर इसमें आगे मुल्क की जो मुस्तकबिल है उसका डिसीजन लेना होता है। तो अब हम सियासत में बतौर सियासी वर्कर आपसे पूछ रही हूँ कि कहाँ पर खड़े हैं, मतलब APC बैठती है तो वो भी ज़ाती मफादात के लिए, और फिर हम सियासत में कहाँ पर खड़े हैं? फिर ये सियासत तो ना हुई, जमहूरियत तो ना हुई। मैं आपको एक सच्ची बात बताऊं, ये जो आल पाकिस्तान लूटमार एसोसिएशन है ना, जिसको हम मुत्तहिदा अपोजिशन कहते हैं, एक वक्त था ये करप्शन के जिन थे, ठीक है ना, ये करप्शन के जिन थे। अब एहतसाब, ब्यूरो और नैब वो दियो है और इन जिन्नों की भी पियो है, समझिए है ना। इशू ये असल में, ये जो करप्शन के जिन है इनके सामने आ गया है एक दियो जो इनका भी पियो है, वो है नैब। उसने इनका हिसाब किताब शुरू किया हुआ है, ठीक है। उस हिसाब किताब के तहत अब गए हैं फंस। ऊपर चीफ एग्जीक्यूटिव मुल्क का आ गया है इमरान खान साहब, वो कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, ठीक है जी। एहतसाब ब्यूरो को खुला रास्ता मिला हुआ है, नैब को खुला रास्ता मिला हुआ है। नैब हमने नहीं बनाया, नैब जनाब इन्होंने ये जो भी लास्ट नैब की पूरी अरेंजमेंट है, चेयरमैन नैब से लेके DG नैब से लेके इनके डायरेक्टर्स, इनके नायब कासिद तक, वो आपके शायद फ़िकान अब्बासी साहब ने वज़ीर आज़म की हैसियत से और खुर्शीद शाह साहब ने कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की हैसियत से, इसी नून लीग पीपल्स पार्टी ने मिलकर बनाया है, आले शरीफ और आले ज़रदारी की कंसल्टेशन से। तो अब इनकी जो पकड़ हो रही है, उस पकड़ की वजह से अब ये APC और APC ये पहली नहीं कर रहे। इन 2 सालों में इन्होंने 5-6 APC कर चुके हैं। 73 के आइन के तनाजुर में 74 जना APC ये करेंगे, जो मौलाना फजल रहमान साहब कहते हैं। इन तमाम APCs का मकसद सिर्फ अपनी करप्शन के ऊपर जो एहतसाब हो रहा है उससे बचना है। मुल्क को बचाना होता तो FATF के कानून के अंदर ये मुल्क का सोचते जी, ये पाकिस्तान का सोचते, रियासत पाकिस्तान का सोचते, लेकिन इन्होंने अपने अपने कायदीन और अपनी अपनी करप्शन को और अपने एहतसाब की तरफ जो तवज्जो रखी। और मैं अक्सर कहता हूँ ना कि इन आले शरीफ और आले जरदारी, इनका मसला ये है कि तेरा गम मेरा गम एक जैसा सनम, हम दोनों की एक कहानी है। इनकी कहानी करप्शन की है, गम एहतसाब का है। ये आइडेंटिकल इनकी 2 चीजें हैं जिसकी बुनियाद पे ये इकट्ठे होके अब ये APC को जो है ना मुल्क और कानून के लिए या मुल्क के तहफ़्फ़ुज़ के लिए या मुल्क की बका के लिए या मुल्क की सरबलंदी के लिए नहीं कर रहे। ऑपोजिशन का किरदार बहुत अहम होता है हुकूमत को पॉजिटिव जो है वो रास्ता दिखाने के लिए या फिर एक प्रेशर बिल्डअप करने के लिए। मौजूदा दौर में आपको कोई ऑपोजिशन नजर आती है? कोई ऑपोजिशन नहीं है। पाकिस्तान की हिस्ट्री की सबसे कमज़ोर ऑपोजिशन है। नंबर गेम्स के सूरत में शायद ये बड़ी स्ट्रांग नज़र आती है, लेकिन जो सर के सारे बालों से लेके पाँव के सारे नाखूनों तक जनाब करप्शन में और एहतसाब में लुथड़ी हुई हो, अकरबा परवरी में लुथड़ी हुई हो, और TTs के और जाली अकाउंट्स के जनाब इल्ज़ामात और जराइम में लुथड़ी हो, तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसे और इल्ज़ामात जब इतने ज़्यादा रिपीट करने शुरू कर दिए जाते हैं तो वो समटाइम्स सच लगना शुरू हो जाते हैं। नैब के हवाले से थोड़ी सी, क्योंकि बहुत ज़्यादा इल्ज़ामात आप लोगों पर आयत होते हैं कि नैब आप लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, PTI हुकूमत पे ये कि नैब को इस्तेमाल किया जा रहा है अपोजिशन के खिलाफ। तो अभी जो हुकूमती अहदेदारान हैं उनके खिलाफ भी नैब में केसेस चल रहे हैं। नैब का जो कानून है उसमें किस हद तक तरमीम को आप सपोर्ट करते हैं और क्या लैप्सेस नजर आते हैं उसमें? यार मुझे बताएं, नैब का चेयरमैन कोई इमरान खान साहब की जना फूफी का बेटा है, जना आप बताएं उनके खानदान में से है या उन्होंने नॉमिनेट किया है? ये शायद फ़िकान अब्बासी साहब जो उनके घर के मुलाजिम है आले शरीफ के एज अ वज़ीर आज़म, और खुर्शीद शाह साहब के जो आले जरदारी के घर के मुलाजिम है, इन दोनों ने बैठ के जो है इसको नॉमिनेट किया ना जस्टिस जावेद इकबाल साहब को। इमरान खान साहब की जो कज़न तो नहीं है, तो फूफी ताई के जना कोई जना भाई तो नहीं है। बिल्कुल। तो जब इन्होंने बनाया है, जब हाँ एक काम किया है, पिछला था इनके घर की बांदी और लौंडी चौधरी कमर जमान, वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर उसने खड़े होकर, मैं उस पेशी में मौजूद था वहां पे, उसने पनामा केस के अंदर जनाब उसने आंखें निकाल के जनाब कहा सुप्रीम कोर्ट के जजेस को, जनाब मैं नहीं उदय पेपर मिल के ऊपर जनाब
अपील दायर करवाऊंगा नैब की तरफ से, क्योंकि वो इनके घर का मुलाजिम था। उसने 156 मेगा स्कैंडल्स के ऊपर कई सालों से जो है ना वो सांप बन के बैठा रहा, उसने कुछ नहीं किया। हमने ये किया कि हमने उसको, जो नैब एक आज़ाद अदारा है, उसको आज़ादी दे दी जी। वो सरकारी और ट्रेजरी बेंचेस से भी लोगों को पकड़ रहा है और वो अपोजिशन से भी पकड़ रहा है। अपोजिशन को पकड़ता है तो इनको मिसाक जमहूरियत याद आती है, इनको 18वीं तरमीम याद आ जाती है, इनको 19वीं तरमीम याद आ जाती है, इनको पार्लिमानी जमहूरियत याद आ जाती है, इनको सदारती सिस्टम याद आ जाता है। ये हर किस्म की 2 नंबरी चक्करबाजी की चह मैं शुरू कर देते हैं। ठीक है, इन्होंने अपना अपना नाम रख लिया है। नवाज शरीफ ने अपना नाम रख लिया है जमहूरियत, शहबाज शरीफ ने रख लिया है पार्लिमानी सिस्टम, और आसिफ जरदारी ने अपना नाम रख लिया 18वीं तरमीम, बिलावल जरदारी ने अपना नाम रख लिया है जमहूरी निज़ाम। जैसे इनकी करप्शन बदयांती पे हाथ डालो, इनकी करप्शन के दम पे पाँव रखो, ये कहते हैं 18वीं तरमीम खतरे में है, 19वीं तरमीम खतरे में है, जमहूरी सिस्टम खतरे में है, फला चीज खतरे अच्छा, में है। आप बड़ा जबरदस्त ये तशबीहात का इस्तेमाल करते हैं, ये कौन लिखता है? ये आपकी स्पीचेस आप खुद लिखते हैं या फिर ये? मुझे 41 साल हो गए एक सियासी कारकुन की हैसियत से। सियासत के अंदर मैंने झूठी 302 पीपल्स पार्टी दौर में काटी हुई है, 307 सियासी रियल काटी हुई है, मारें खाई हुई है, 40 दफ़ा मैंने वो मार खाई है जो खून सर से लेके पाँव तक खूनो खून हुआ हूँ, 45 दफ़ा हवालात काटी हुई है, स्टूडेंट पॉलिटिक्स, यूथ पॉलिटिक्स, प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स। तो ये सारी चीज़ें मिल के जो है ना, कुछ अल्लाह पाक का करम है, नबी पाक के सदक़े एक पढ़ी लिखी फैमिली से ताल्लुक़ है। ख़ुद भी मैंने जनाब डबल पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है इकनॉमिक्स कंप्यूटर साइंस में। तो ये पढ़ाई लिखाई, सियासत, ग्रास रूट लेवल की सियासत, ये सारे मिल मिला के ना एक जनाब पैकेज बन गया फयाजुल हसन चौहान की सूरत में। अच्छा, ये ज़बरदस्त बिल्कुल एक पैकेज है। एक सियासतदान को इसी तरह से मल्टी डायमेंशनल होना चाहिए। ये बताइएगा, ये जो लहजे का थोड़ा सा घनगरज और ऑपोजिशन पे बरसने का, जो इसका क्रेडिट आप अपनी फैमिली से लिया या फिर जो आपने जमात इस्लामी के सियासत की, जमीयत की सियासत की, वहाँ से आया, या फिर ज़ाती तौर पर पर्सनैलिटी में है? मेरी शख्सी एक फितरत होती है इंसान की, मेरी फितरत है। दूसरा, मेरी वालदा जिस गुजरी माँ की गोद में मैं पल बढ़ के जवान हुआ हूँ, वो गुजरी माँ मेरी बड़ी डाडी थी, उसके दूध की तासीर बड़ी डाडी थी। और वो मेरे अंदर जो हम्बल और पोलाइटनेस है वो मेरे वालिद साहब की तरफ से है। मेरे अंदर ये जो दबंग और जो दुनिया से दिल तंग वाला माहौल है, ये जो है ना मेरी वालदा की तरफ से है। लगता है वालदा ने बहुत सख्ती की है। बाकी ये है कि फितरतन एक इंसान होता है। मेरा एक मिजाज है, देखें, मेरा ट्विटर अकाउंट उसका डीपी, मेरा फेसबुक अकाउंट उसका डीपी, मेरा व्हाट्सएप अकाउंट उसका डीपी, एक ही फिक्र है, जियो अली की तरह, शहीद हो हुसैन की तरह। खुद ही चलाते हैं आप ये सारे अकाउंट? और मेरी स्टूडेंट पॉलिटिक्स के दौर से पिंडी की आवाम, पिंडी के स्टूडेंट्स जानते हैं, फिर यूथ पॉलिटिक्स, और अब ये मेरा नारा नहीं है, ये मेरी आइडियालॉजी है, जियो अली की तरह, शहीद हो हुसैन की तरह। जबरदस्त। और सैयदना हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हो को मैं अपना आइडियल सियासतदान मानता हूँ। ग्रेट। वो भी एक दबंग शख्सियत, बेशक। ठीक है जी। तो मुझे सियासत के अंदर या माशरती ज़िंदगी के अंदर ये चूं चूं चा चा घड़ी में चूहा नाचा वाली सियासत है ना, मुझे नहीं पसंद। मफाहमत की सियासत नहीं पसंद। मतलब बंदे को अल्लाह और उसके रसूल की खातिर, दीन की खातिर, मुल्क की खातिर, कौम की खातिर, आवाम की खातिर और इंसानियत की खातिर दबंग होना चाहिए। बिल्कुल। इनका मतलब इशू है। बाकी आप अपनी ज़ात के लिए, अपने बाकी ख़ानदान के लिए, अपने उसके लिए चाहे आप आजिज़ हो जाएं, इंकिसार हो जाएं, हम्बल हो जाएं, पोलाइट हो जाएं, खामोश हो जाएं, लेकिन ये जो मैंने आपको 5-6 कैटेगरीज गिनाई है ना, अपना दीन, अपना मजहब, अपनी मुल्क, अपना माशरा, इंसानियत और अवाम, उसमें कम अज़ कम उन इशूज़ के ऊपर मैं कम अज़ कम दबंग स्टाइल से और ऑपोजिशन के को बरसने और फिर मीडिया पर भी जारहाना बयानात देने के हवाले से बहुत से इस तरह की मिसालें मौजूद हैं। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे और कुछ और मजीद जो है वो करंट सिचुएशन पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। पंजाब के वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान से गुफ्तगू हो रही है क्योंकि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने 2 साल की मुद्दत पूरी कर चुकी है सर, और जैसा कि बहुत बड़े बड़े केसेस का आपकी हुकूमत को सामना करना पड़ा, कोरोना जैसी एक इतनी बड़ी जो है वो सिचुएशन सामना करना पड़ा और फिर उस दौरान सारी सूरत हाल हुकूमत ने संभाली। अभी रिसेंटली मोटरवे केस जैसा एक बड़ा केस आप लोगों के सामने आया, क्या समझते हैं इस केस में हमारी जो पंजाब पुलिस और हुकूमती ओहदेदारान और स्पेशली जो तर्जुमानों की टीम थी, इनका
کیسا رہا رویہ ان کا؟ ایٹیٹیوڈ پازیٹیو تھا، نیگیٹو تھا، کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں آپ کے سامنے ہے کہ موٹر وے زیادتی کیس میں 3 دن کے اندر 72 گھنٹوں کے اندر پوری کی پوری تفتیش 100% جناب اس کو مٹیریلائز کر دیا گیا، کمپلیٹ کر لیا گیا. جی 2 مرکزی ملزم تھے، 1 مرکزی ملزم گرفتار ہو گیا. دوسرے مرکزی ملزم کی تقریباً آدھی سے زیادہ فیملی گرفتار ہے اور پولیس اس کے پیچھے لگی ہوئی ہے، کہاں بھاگ کے جائے گا وہ انشاءاللہ بچے گا نہیں. لیکن تفتیش 100% کمپلیٹ کر لی. اس میں جیو فینسنگ ہے، اس میں ڈی این اے ٹیسٹنگ ہے، ڈی این اے میچنگ ہے، فرانسک سائنس ایجنسی ہے، پولیس کی روایتی سائنسی جدید اسلوب اور طریقہ کار ہے تفتیش کے، اور سارے معاملات. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سردار عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب، ان کی اور پنجاب کی پولیس کی یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک اچیومنٹ ہے. حالانکہ یہی عابد منلی جو ملزم ہے یہ جون 2013 میں پہلا ریپ کیس میں پکڑا جاتا ہے. دسمبر 2013 میں اسی پولیس کی نااہلی کی وجہ سے اور عدالتی سسٹم کی جناب خرابی کی وجہ سے باعزت بری ہو جاتا ہے. پھر سونے پہ سہاگا 3 مہینے بعد اس کی ڈی این اے کی جو رپورٹ جاتی ہے جون 2013 میں جب ایف آئی آر کٹتی ہے ڈی این اے کی رپورٹ، وہ 10 مہینے بعد اس کے بری ہونے کے 3 مہینے بعد جناب مارچ 2014 میں آتی ہے اسی پنجاب فرانسک سائنس ایجنسی سے، جس سے ہم نے 3 دن کے اندر ساری چیزیں جناب ہم نے فائنلائز کر کے سارے معاملات کر لیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پرفارمنس اس میں بہت اچھی رہی وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کی، پنجاب حکومت کی. اس کے بعد پھر میں نے ایک پریس کانفرنس کر کے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کی ہدایت پہ اعلان کیا کہ پنجاب کے اندر کم از کم ہم نیکسٹ کوئی کسی بچے اور بچی اور خاتون کی زیادتی اور ہراسمنٹ اور بلیک میلنگ اس کو ہم برداشت نہیں کریں گے. اور میں نے کہا جی کہ لوگ مجھ سے رابطہ کریں. ایک فاطمہ بچی تھی جس کو جناب سوشل میڈیا پہ ہراس کرتا تھا ایک لڑکا، اور اس کو اس کی عصمت دری کرنے کے لیے اس کو موٹیویٹ کرتا تھا، اور اس کے گھر والوں کو بھی جناب میں نے ان سے رابطہ کیا، ان کو راضی کر کے پھر 24 گھنٹے کا ہم نے ٹاسک دیا تھا سی سی پی عمر شیخ کو، اور وہ 10 گھنٹے کے اندر سارا مسئلہ سارٹ آؤٹ کیا. وہاں پہ میں نے اعلان کیا تھا پریس کانفرنس میں کہ لوگ رابطہ کریں. آپ یقین جانے ڈیلی مجھ سے 20 سے 25 کیسز آ رہے ہیں. اچھا. رحیم یار خان سے لے کے اٹک پل تک ہر ڈسٹرکٹ سے. اور خوشخبری کی بات یہ ہے کہ پولیس کو اور انتظامیہ کو آن بورڈ لے کر ہم تقریباً ڈیلی ریپ، بلیک میلنگ، ہراسمنٹ بچے اور بچیوں اور خواتین کی ڈیلی کم از کم جناب آپ کے 5 6 7 8 کیسز کے جو 2 سال سے 6 مہینے سے وہ آپ کی ذمہ داری بن گئی ہے ابھی وہ ہم سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں. مجرم گرفتار ہو رہے ہیں، غریب بچوں اور بچیوں کو خاندانوں کو داد رسی. پولیس کے حوالے سے بھی کوئی آپ کو ذمہ داری ملی ہے کہ ان کی پرفارمنس بہتر کرنے کے حوالے سے؟ ویسے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے کہا ہے، انعام غنی صاحب جو نئے آئی جی ہیں، کہ کم از کم قبضہ گروپ اور عوام کی عزت، جان اور مال ان کے اوپر کمپرومائز نہیں ہے. بچیوں کی اور بچوں کی زیادتی، ان کی ہراسمنٹ، ان کی بلیک میلنگ، وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اور سی ایم بزدار صاحب نے یہ پالیسی دی ہے پنجاب پولیس کو کہ اس کے اوپر کم از کم کمپرومائز نہیں ہوگا. اچھا سر، ایک جب یہ اس طرح کا کیس ہائی لائٹ ہوا تو عوامی پریشر آیا، سوشل میڈیا پہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پھانسی کی سزا مقرر کی جائے اور بڑی سخت سزائیں جو ہے وہ، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس طرح کی سزائیں اگر مقرر کی جاتی ہیں، ایک طرف ہم ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں شامل ہیں، پھر وہاں پہ اس طرح کے مسائل ہیں، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھو بات یہ ہے کہ سزائیں دنیا یورپ کے اندر، امریکہ کے اندر بھی موجود ہے، پھانسی کی بھی ہیں، قتل اس کی موت کی بھی ہیں، سارا کچھ موجود ہے. بات یہ ہے کہ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے، من اپنا پرانا پاپی ہے برسوں کا نمازی بن نہ سکا. قانون آپ جتنے مرضی بنا لیں، ان کی امپاورمنٹ نہ ہو، ان کا نفاذ نہ ہو، ان کی عملداری نہ ہو یا ان کی علم برداری نہ ہو تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے. تو قوانین تو بے تحاشا موجود ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی عملداری، اور اس میں سب سے بڑا فالٹ جو ہے یہ کم از کم یہ جو بلیک میلنگ ہوتی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے سے، جب سے یہ آپ کے انسٹاگرام اور آپ کے واٹس ایپ، سائبر کرائم جس کو ہم کہتے ہیں، میں اوپنلی یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ایف آئی اے کا جو سائبر کرائم ونگ ہے یہ بالکل ناکام ہے. میں اس کم از کم 1 ہفتے کا تجربہ بتاؤں کہ جو مجھے 1 گھنٹے کے اندر 1 کیس آ رہا ہے پورے پنجاب سے، اور بلکہ پورے پاکستان سے لوگ رابطہ کرتے ہیں. ان کا پہلا یہ
بتانا ہوتا ہے اس کیس میں، وہ بچی، وہ بچہ، وہ غریب والد والدہ، وہ بوڑھے ماں باپ روتے ہوئے بتاتے ہیں کہ جناب سائبر کرائم ونگ میں ہم نے دی اپلیکیشن اور ہم جناب رول گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یا تو اس سائبر کرائم ونگ کو جناب آگ لگا دینی چاہیے، بند کر دینا چاہیے، یا میری بریگیڈیئر نجات شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ خدا کا واسطہ اس کو ایکٹیو اور افیکٹو کریں. ٹھیک ہے. باقی ہم اس کے اوپر سوچ رہے ہیں کہ پنجاب پولیس اور پنجاب کے اندر یہ جو سائبر کرائم کا جو پروگیٹو اور اختیار ہے، یہ ایف آئی اے کے بجائے پنجاب پولیس کے، پنجاب پولیس زیادہ ریلائبل ہے ایف آئی اے کی نسبت، آپ سمجھتے ہیں؟ ہمارے دائرہ اختیار میں تو ہوگا نا. ایف آئی اے تو وہ وفاق کے اور اس کی چیزوں میں چلا جاتا ہے. تو اصل چیز ہے قوانین کی عملداری. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کی عملداری جو ہے وہ. سر ابھی ریسنٹ کیس میں ایک اور چیز جو ہمیں نظر آئی کہ فورنزک ڈیٹا موجود ہونے کے باوجود جو بہت سے کرمنلز ہیں آزاد گھوم رہے ہیں. تو کوئی ایسا سسٹم ہمارے پاس موجود ہے یا آپ لوگوں نے کوئی تجویز کیا ہو کہ آلریڈی جو لوگ آن ریکارڈ مجرم ہیں ان کے لیے بھی ریٹس کی صاحب نے ہدایت دی ہے پنجاب حکومت کو، پنجاب کی ہوم منسٹری کو، پولیس کو، کہ جتنے سیکس سے ریلیونٹ جتنے کرمنلز ہیں، ریپ کے جتنے کرمنلز ہیں، جی ان کا پورا ڈیٹا بیس بنایا جائے. اور اس کے اوپر کام ہو رہا ہے. وفاق کے اندر بھی اس کا قانون جو ہے وہ فیصل باڑا صاحب وہ اس میں لگے ہوئے کر رہے ہیں. ٹھیک کر رہے ہیں. اچھا، اپوزیشن کے ساتھ تو آپ کے اختلافات سننے میں آتے ہی ہیں، کچھ پارٹی کے اندر بھی لوگوں کو آپ پسند نہیں کرتے، کچھ لوگوں کو آپ پسند نہیں کرتے، آپ کو پسند نہیں کرتے. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ اس کی وجہ آپ کی ذاتی جو ہے وہ اسکول آف تھاٹ ہے یا پھر پارٹی میں کوئی اختلافات ہیں، دھڑے بازی ہے؟ کیا سمجھتے ہیں کس دھڑے کے ساتھ ہیں پارٹی؟ نا پارٹی کے اندر کوئی دھڑا نہیں ہے. مجھے 13 سال ہو گئے ہیں اس پارٹی میں. میں اس وقت کا عمران خان صاحب کا ساتھی ہوں کہ جب ہر ڈسٹرکٹ کے اندر صرف 4 یا 5 لیڈر ہوتے تھے. بس وہی ورکر تھے، وہی لیڈر تھے. میں اس وقت کا 2007 کے پرائم منسٹر صاحب کا ساتھی ہوں. اور میں صرف ایک دھڑا مانتا ہوں، اس کا نام ہے عمران خان. بس میں نے ان 13 سالوں میں کوئی دھڑوں کی سیاست نہیں کی. ٹھیک ہے. اور میرا ایک مزاج ہے، میرا امیڈیٹ باس وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب ہے. میرا جنا ہیرو کہہ لیں، لیڈر کہہ لیں، پارٹی چیئرمین کہہ لیں، وہ عمران خان صاحب. سیاست میں عمران خان صاحب کے علاوہ بھی کسی سے امپریس ہیں آپ؟ نہیں، میں امپریس کی بات نہیں. دیکھیں، وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی جو سب سے اچھی کوالٹی ہے کہ ایک تو وہ کسی جاگیردار کی اولاد نہیں ہے، وہ کسی صنعتکار سرمایہ کی اولاد نہیں ہے، وہ موروثی سیاست کے ذریعے سے نہیں آئے. میں ایک اللہ پاک کا کرم ہے، ایک خود بھی پڑھا لکھا آدمی اور پڑھی لکھی فیملی سے تعلق ہے. میری کچھ اپنی فرم بلیوز ہیں اور آئیڈیالوجیز ہیں، میں اس کے اوپر چلتا ہوں. میرے ذاتی ان آئیڈیالوجی میں جو فٹ آتے ہیں وہ عمران خان صاحب آتے تھے پنڈی کی سیاست میں. تو باقی میں کسی دھڑے شڑے کو نہیں مانتا، صرف عمران خان صاحب ہی، اور کوئی دھڑا نہیں ہے پارٹی میں. سارے عمران خان صاحب کے علاوہ دائیں بائیں کوئی بھی نہیں ہے. اچھا، الائنس جو ہے آپ کے اتحادی ہیں ان کے ساتھ کیسے تعلقات ہیں آپ کے؟ جیسے شیخ رشید صاحب ہو گئے، اسی طرح سے پنجاب میں پرویز الہی صاحب ہو گئے، ان سے کیوں نہیں بنتی آپ کی؟ شیخ رشید صاحب سے کیوں نہیں بنتی؟ چودھری پرویز الہی صاحب سے میرا بڑا پیار کا تعلق ہے. میں ان کے ساتھ میں نے ایز اے MP کام کیا ہے. وہ آج کل میں گلا شکوے کے طور پہ کہتا ہوں کہ آج کل وہ یک طرفہ پیار ہے. چودھری پرویز الہی صاحب سے میری طرف والی ہے. وہ 2-3 چیزیں جس کے اوپر مجھے ہلکا پھلکا ان سے گلا ہے. تو میرا تو چودھری برادران سے بڑا اچھا تعلق ہے. میں دیکھیں جس طرح وہ لجپال ہے نا، تو اس طرح اللہ پاک کا کرم ہے، نبی پاک مولا علی کے صدقے فیاض الحسن چوہان کی خون کی اور فطرت کی جو ہے نا یہ تقاضا کہ میں یار باش آدمی ہوں، میں لجپال آدمی ہوں. میں دشمنوں کا دشمن اتنا اچھا نہیں ہوں، لیکن میں یاروں کا یار بہت اچھا ہوں. یہ میرے متعلق یہ ہے نا، میری پیٹھ پیچھے بھی لوگ کہتے ہیں میں دوستوں کا دوست بہت اچھا ہوں. تو جس کے ساتھ بیٹھ کے ایک دفعہ کھا پی لیا، جس کے ساتھ ایک وقت گزارا، اس کا دید لحاظ اور شرم حیا ہوتی ہے. تو چودھری پرویز الہی صاحب سے اور چودھری برادران سے میرا 20 سال کا تعلق ہے اور اچھا تعلق ہے. باقی شیخ رشید صاحب کے ساتھ جو ہے وہ لمبی سٹوری ہے، لمبی کہانی ہے. ایک سینٹنس میں شارٹ کر کے بتا دیں. بس جو ہے نا ایک سینٹنس میں کیا میں اس کو ڈیفائن کروں، لیکن یہ ہے کہ اب معاملات بہتر ہے، جو ہے نا اب بہتر ہے. ان کی پارٹی سے اعتراض یا پھر ان کی کسی اسٹائل سے؟ نہیں چھوڑا اس کو، بہت سے ٹھیک ہے واللہ سے. اچھا، یہ بتائیں کہ فیملی لائف اور پولیٹیکل لائف کو کیسے متوازن رکھتے ہیں؟ کتنا مشکل ہوتا ہے اسپیشلی جب آپ انفارمیشن منسٹر؟ نہیں ہے، پورا خاندان فیملی سب ڈسٹرب، ناراض ہیں سب، بچے نا، بہن بھائی، کسی سے ملنا ملانا نہیں. ابا جی سے بھی ہے نا وہ بڑے بھائی کے پاس ہوتے ہیں، وہ ملاقات تو کیا فون پہ بھی بڑے دنوں بعد ملاقات ہوتی ہے. یہ تو نہیں کہتے منسٹر بن گئے اور آپ اب مزاج؟ اس سے پہلے بھی ہے نا میں مصروف آدمی تھا. تو سیاست سے قربانی تو دینی پڑتی ہے نا، کچھ حاصل کرنے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے.
اچھا، جب سے انفارمیشن منسٹر بنے ہیں کوئی پریشر اس طرح کا آیا ہو جو بہت بڑا کسی بہت بڑی پرسنالٹی کا آ گیا اور کوئی کام ایسا کرنے کو کہہ دیا ہو؟ پریشر آتا ہوگا؟ چیزیں میں ہر قسم کا پریشر ابزارو کر لیتا ہوں. مشکلیں اتنی پڑی کہ آسان ہو گئی. میری پہلے ہی لائف جو ہے نا پچھلے 25-30 سال سے جو ہے نا وہ اتنی ٹف ہے تو میں عادی ہوں نا. اب دیکھیں نا اب دیکھیں آپ میڈیا کو بھی اور اپوزیشن کو بھی ہر 2 مہینے بعد میری کوئی نہ کوئی چیز آپ نے جو ہے نا بنانی ہوتی ہے, مشہور کرنی ہوتی ہے, تو مجھے کوئی ٹینشن نہیں ہوتی. اب آپ کو فرق بھی نہیں پڑتا, اب تو مزہ ہی نہیں آتا 2 مہینے بعد کوئی چیز جو ہے نا ہائی لائٹ نہ ہو جائے نا, تو ایسا کوئی چیز نہیں ہے. اور دوسرا انلیگل کام کی طرف میں آتا نہیں ہوں. لیگل فارمیٹ کے اندر بڑے سے بڑا کام کہ جو کسی کا ہمت اور سا نہیں نہ ہوگا وہ میں کروں گا. بالکل. کچھ بات کریں گے ترجمانوں کے حوالے سے بھی, جو کہ 50 سے زائد ترجمان لگائے گئے اور پھر ان کو فارغ بھی کرنا پڑا. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور جانتے ہیں کہ ترجمانوں کو فارغ کرنے کی کیا وجہ تھی. ویلکم بیک. ناظرین, بیٹ اسپیشل میں گفتگو ہو رہی ہے. پنجاب کے وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم بات چیت کر رہے تھے کہ پنجاب حکومت کے وزیر اطلاعات کی جانب سے ترجمان مقرر کیے گئے تقریباً 50 سے زائد, اور پھر ایک دم سے ان کو فارغ کر دیا گیا. کیا وجہ تھی؟ آپ تنگ آ گئے تھے یا پھر آپ نے کہا کہ میں اکیلا ترجمان کافی ہوں, یا وہ آپ کو کوآپریٹ نہیں کر رہے تھے؟ نہیں, ایسی نہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی بھی ترجمان نہیں تھا. وہ ترجمان نہیں تھے, وہ میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی تھی جی, اس کے ممبر تھے. ٹھیک ہے نا. وہ الگ بات ہے, ہر کسی نے اپنے ساتھ ترجمان کا نام جو ہے وہ لکھ لیا. کسی کو میں نے اپنا ایڈوائزر بنایا, وہ بھی ترجمان بن کے جو ہے وہ لکھنا شروع ہو گیا. ترجمان صرف ایک ہوتا ہے صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت کا, وہ وزیر اطلاعات ہوتا ہے جی. اور اگر وزیر اطلاعات نہ ہو تو جو معاون خصوصی ایڈوائزر ہوتا ہے نا اطلاعات کی منسٹری کا, وہ ترجمان ہوتا ہے. آفیشیل لیگل پوزیشن تو یہ ہے. وہ میڈیا اسٹریٹجی کمیٹی میں نے بنائی تھی, لیکن اس میں سے بس کچھ جو ہے رسپانسبلٹیز اور کچھ ہے نا پرفارمنس کے حوالے سے بھی کوئی ایسی چیز نہیں تھی ایز سچ. اچھا, باقی جو منسٹرز ہیں وہ ترجمان ہوتے ہیں. ہر منسٹر جو ہے وہ حکومت کا ترجمان ہی ہوتا ہے. ہر منسٹر, ایم ایل اے ایم پی اے تو میں نہیں کہہ سکتا ٹریجری بینچز کا ہونے کو, وہ بھی ہے ترجمان ہی ہوتے ہیں. ڈیفینڈ کرنا ان کا فرض ہوتا ہے. لیکن جو منسٹر ہوتا ہے وہ آفیشیلی ایک ترجمان ہوتا ہے حکومت کا, وفاق میں ہو یا صوبے میں ہو. پنجاب حکومت کی 2 سالہ کارکردگی, کیونکہ میں ایز اے بیٹ رپورٹر بھی کام کر رہی ہوں, تو میں نے دیکھی ہیں بہت سی چیزیں جو کہ ایک اچیومنٹ کے طور پر پریزنٹ کی جا سکتی ہیں, لیکن اس طرح سے جو پی آر کریٹ کی کرنی تھی یا پھر وزیر اعلیٰ پنجاب خود میڈیا پہ اتنا زیادہ نہیں آئے. کیا سمجھتے ہیں کہاں پر لیپسز تھے جس کی وجہ سے کارکردگی پبلک تک نہیں پہنچ سکی؟ اصل میں ہمارے منسٹر تھوڑا سا شرماتے ہیں میڈیا سے. میں آج پہلی دفعہ یہ بات کر رہا ہوں, پہلے کبھی میں نے میڈیا میں یہ بات نہیں کی. ہمارے منسٹرز کی اکثریت شرم آتی ہے, اور میرے ان کو ڈر لگتا ہے یہ شرم آتی ہے جو ہے میڈیا سے. تو ورنہ پرفارمنس تو اللہ پاک کا کرم ہے, انہیں منسٹرز کی بہت اچھی ہے. ڈاکٹر مراد راز صاحب نے بہت اچھا کام کیا, یاسر ہمایوں صاحب نے بہت اچھا کام کیا, راجہ بشارت صاحب کی قیادت میں ہم نے 58 بل پاس کیے 2 سالوں میں, اور میں سے 35 سے زیادہ پرنسپل بلز ہیں. پرنسپل بل سے مراد کہ پہلی دفعہ ہسٹری کے اندر اس ایشو کے اوپر کوئی قانون سازی ہوئی ہو. باقی امینڈمنٹس ہوتی ہیں اکثر, جتنی قوانین سازی ہوتی ہے نا ملکوں اور معاشروں میں, وہ پرانے قوانین ہیں, ان کو بہتر کرنے کے لیے کوئی امینڈمنٹ کرنی ہے, کوئی نئی شک لانی ہے, کوئی نیا آرٹیکل لانا ہے. لیکن جو پرنسپل بل ہوتا ہے وہ کہ جو بالکل ایک نئی سوچ اور ایک نئی بل کے ساتھ ایک نئے ایشو کے اوپر سوسائٹی اور معاشرے کی اور اداروں کی بہتری کے لیے 35 بل پرنسپل بلز ہیں پنجاب کے اندر جو 2 سالوں میں ہوئے ہیں, جو کسی وفاق سے لے کے باقی صوبوں میں نہیں ہوئے. راجہ بشارت صاحب کی بڑی اچھی پرفارمنس ہے, پھر ہر تقریباً منسٹر کی بڑی اچھی پرفارمنس ہے, لیکن وہ بس میڈیا سے پتہ نہیں کیوں گھبراتے ہیں. اپوزیشن میں جب آپ لوگ تھے اور جلسوں سے سٹارٹ کیا جائے تو میڈیا تو ایسے تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کا پارٹ ہے, شاید اس طرح سے بن گیا تھا, ہر چینل ہر صحافی ساتھ لے کر چلنا. پھر جب ایک دم سے گورنمنٹ میں آئے تو یہ اتنی دوریاں کیوں بڑھ گئیں؟ کیا وجہ کیا نہیں ہے؟ میں تو ہر دوسرے دن آپ کے سامنے ہوتا ہوں, پریس کانفرنس کر رہا ہوں. باقی منسٹرز کی باقی کو ذمہ داری وہ سمجھتے ہیں. اب میں بڑی دلچسپ بات بتاؤں, مجھے ایک منسٹر کہتے ہیں کل, وہ یہ کہتے ہیں یار میں تو سمجھتا تھا کہ صرف ٹی وی چینل پہ آ کے بولنا انفارمیشن منسٹر کا کام ہوتا ہے, باقی منسٹرز کو اجازت نہیں ہے کہ وہ لیگلی پولیٹیکل بات کرے. پتہ ایک منسٹر میرا دوست ہے, بڑا اچھا, بڑا ایکٹیو اور بڑا افیکٹو منسٹر ہے,
बताने का मकसद ये है कि वो मीडिया से बस तो जो है ना वो फैमिलियर नहीं है बहुत ज्यादा, ठीक है ना, वरना काम मैंने आपके सामने गिनवाया, हर मिनिस्टर ने बहुत अच्छा किया। सहाफत से आपका अपना भी ताल्लुक रहा है, आप एज अ कॉलमिस्ट भी काम करते रहे हैं, तो जब आप आए तो सहाफियों से आपके भी बड़े मसाइल रहे, क्या वजह है? कोई मसाइल नहीं रहे, मैं तो बड़ा आइडियल मेरा, वो तो एक वकूआ था जो है ना, वो उस वकूए के पीछे भी पूरी एक वो जो है ना वो बैकग्राउंड था कि किस तरह वो मेरी मिसेस को जो है ना अचानक जो है ना बड़ी मौत हयात की कशमकश हो गई, कोई हाइपर टेंशन का, वो मुझे फ़ोन आया कि यार वो अस्पताल इमरजेंसी में लेके जा रहे हैं। अच्छा, यानी पर्सनल टेंशन थी। तो वो टेंशन के अंदर मैं अपना गुफ्तगू कर रहा था, मैं प्रॉपर गुफ्तगू कंप्लीट करके 3 दफ़ा फ़ोन आया, कॉल मुझे PS ने कहा कि वो जो है ना आपकी मिसेस जो है ना वो ICU में उनको लेके जा रहे हैं। तो उसमें वो फिर वहाँ पे माहौल एक तो, बाकी तो मेरा आइडियल ताल्लुक फ्रॉम डे फर्स्ट से सहाफत से, और इस वक्त TV चैनल के मालकान से लेके CEO से लेके और जितने आपके लाहौर प्रेस क्लब और जितना आपके वर्किंग जर्नलिस्ट हैं, जितना आइडियल रिलेशन मेरा है, शायद मैं कहता हूँ। अच्छा, पाकिस्तान में एक आम मिडिल क्लास शख्स जब सियासत में आता है, इलेक्शन जीतना होता है, तो इलेक्शन प्रोसेस बहुत महंगा होता है, करोड़ों की गेम है, अक्सर वर्कर्स को मैंने कहते हुए सुना है। तो आप तो माशाल्लाह एक तो वर्कर के तौर पर भी हैं और फिर टिकट भी मिला, वजीर इत्तलात भी हैं, सोर्स ऑफ इनकम क्या है? मैं बेसिकली कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। मैंने इकोनॉमिक्स में पोस्ट ग्रेजुएशन किया पंजाब यूनिवर्सिटी से, और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से मैंने कंप्यूटर साइंसेस में किया। पहली दफ़ा MPA बना था, तो उससे पहले मैं एशियन डेवलपमेंट बैंक में एज अ डेटाबेस मैनेजर था। उसके बाद फिर MPA रहे, फिर उसके बाद मैंने जो 10 साल दरमियान में थे वो मैंने छोटे लेवल पे कंस्ट्रक्शन का बिजनेस किया। और मैं तो 3 इलेक्शन लड़ा हूँ, तीनों इलेक्शनों में मैंने तो कमाया है, लगाया नहीं। कहाँ से कमाया? इलेक्शन साइंस है, ये जो नौदौलती और नौसियासती होते हैं ना, वो पैसा लगाते हैं। अच्छा, 2 करोड़ 4 करोड़ 5 करोड़ 10 करोड़, जो ये पॉइंट में सुने मेरी बात सुन ले, जो इलेक्शन की साइंस समझते हैं ना, मेरे जैसा सियासी कारकुन जिसने 6th क्लास निकर पहनने की उम्र होती है, उस वक्त से सियासी कारकुन हो, तो इलेक्शन एज अ किंग मेकर लड़ाए हो, कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली के, स्टूडेंट यूनियन के, लेबर यूनियन के, लोकल बॉडीज के, मैंने तो 3 इलेक्शन लड़े हैं, तीनों में मैंने पैसे कमाए हैं। लगाए जो है ना मेरी तरफ से 1-0-0 इन्वेस्टर्स थे, या फिर मैं ये पॉइंट डिस्कस करना चाहती थी, रिश्तेदार इन्वेस्टर लोग, ये पॉइंट मैं डिस्कस करना चाह रही थी कि एक सियासी कारकुन को ऊपर आने के लिए सियासत में जो है वो उसका शऊर आना जरूरी है, पैसे जरूरी नहीं होते। इस बात से एग्री करते हैं आप? देखो बात ये है, जो तो है ना जीत और हार, कुछ लोग होते हैं जिनके हाथों में टिकट की लकीर नहीं है। हमारे पिंडी में भी एक सियासतदान है बेचारा, उसने काफ लीग, उसने नून लीग, उसने तहरीक इंसाफ, उसने सारी पार्टियों की जनाब उसने दौरे करा है, जहाँ वो टिकट ही नहीं है उसकी हाथ में। कुछ लोग होते हैं जिनके हाथों में जीत की लकीर नहीं होती, टिकट मिल जाते हैं, ऐसे आपको कई मिलेंगे, 6 इलेक्शन, 5 इलेक्शन, 4 इलेक्शन। लकीर से मुराद है अल्लाह पाक की जात। ये जीत हार, ये टिकट, ये इज्जत, इसको मैं जिल्लत नहीं कहूंगा। इलेक्शन ना लड़ना, इलेक्शन हार जाना कोई जिल्लत नहीं है जी, लेकिन जो फैसले हैं ना जीत हार के, ये अल्लाह पाक के हाथ में है। अल्लाह पाक जिसको लिख दे उसको कोई रोक नहीं सकता। अल्लाह पाक किसी खरबपति की किस्मत में ना लिखे तो वो उल्टा लटक जाए या सीधा लटके जाए ना, जितने मर्जी पैसे लगा, उसको पहली बार टिकट नहीं मिलेगा, टिकट मिलेगा इलेक्शन। इमरान खान साहब की एग्जांपल मौजूद है, कामयाब सियासतदान बनने के लिए क्या हुकूमत में आना बहुत जरूरी है? स्ट्रगल होती है इंसान को कंटिन्यूसली स्ट्रगल करके देना। दुनिया में ना देखो 2 किस्म के लोग होते हैं, ये मैं बड़ी आरफाना बात करने लगा। एक होते हैं जिनको लम्हा जो है ना, 3 किस्म के लोग होते हैं। एक पैदाइशी खुशकिस्मत होते हैं जी, और हीरो होते हैं। दूसरे होते हैं जिनको एक लम्हा जो है ना हीरो बना जाता है। तीसरे होते हैं जो मुसलसल जिद्दोजहद के साथ जो है ना हीरो बनते हैं, उनका नाम बनता है, उनका मकाम बनता है, उनकी हैसियत बनती है। अंबिया अलैहिस्सलाम जो है ना वो पैदाइशी हीरो है, बेशक, ठीक है ना, वो पैदाइशी हीरो होते हैं जी। ये जो लम्हा है ना, इसके भी आपको नजर आएंगे। गाजी अलमदीन शहीद एक लम्हा है, हीरो बन गए, बिल्कुल, ठीक है ना। इस तरह के भी आपको हिस्ट्री के अंदर लोग मिलेंगे। फिर होते हैं जो जिद्दोजहद करके हीरो बनते हैं। ठीक,
یہ تین ہی کیٹیگریز ہوتی ہیں, چوتھی کیٹیگری کوئی نہیں ہوتی. ہیرو کہہ لیں, فیمس کہہ لیں, نامی گرامی کہہ لیں, مقام بنانے والا کہہ لیں اپنی اپنی فیلڈ کے اندر, یہ تین ہی کیٹیگریز ہیں. تو جدوجہد کرنی پڑتی ہے, کوئی 30 سال, کوئی 25 سال, کوئی 20 سال, کوئی 35 سال, کوئی 40 سال لوگ لگاتے ہیں ٹائم. سیاست کے اندر ماریں کھانی پڑتی ہیں, وقت قربان کرنا پڑتا ہے, جیلیں کاٹنی پڑتی ہیں, سارا ایک پروسیس کے تحت جانا. آپ بالکل اینڈ کی طرف بڑھ رہے ہیں, ٹائم بھی ختم ہو رہا ہے. لاسٹ کوسچن یہ جاننا چاہوں گی کہ 2 سالوں میں جہاں پرفارمنس رہی وہاں پر تبدیلی کی کا نعرہ لگانے والی جماعت نے بہت سی تبدیلیاں بھی کی. پنجاب حکومت کی کیبنٹ میں تبدیلیاں ہوئی, آئی جیز تبدیل ہوئے, سیکرٹریز کا تبادلہ ہوا, آگے کتنی تبدیلیاں ایکسپیکٹڈ ہیں؟ سب سے بڑی تبدیلی یہ ہے 2 سالوں میں کہ پنجاب سی ایم سیکریٹریٹ میں, وزیر پنجاب کے سیکریٹریٹ میں کوئی نثار احمد نہیں ہے, کوئی مسرور گل نہیں ہے, کوئی منظور پاپڑ فروش نہیں ہے, کوئی مشتاق چینی نہیں ہے, کہ جو ڈیلی کی بنیاد پہ کروڑوں روپے کی گرائیاں کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور جناب لوگوں سے کر کے وہ پیسہ سرکاری گاڑیوں میں لا کے سی ایم سیکریٹریٹ میں لاتے تھے, اور وہاں سے پھر جناب منی لانڈرنگ کے لیے مختلف اینگل سے جعلی ٹی ٹیز کے ذریعے سے کبھی باہر جاتا تھا کبھی آتا تھا. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں 1% کی کوئی ایکٹیویٹی سی ایم سیکریٹریٹ کے اندر نہیں ہوئی. اس سے بڑی اور کوئی ابھی آنے والے تھوڑے قریبی ٹائم میں کوئی تبدیلی ہے کیبنٹ میں؟ سنیں پھر دوسری تبدیلی, جتنے سی ایم سیکریٹریٹ کے اخراجات تھے, کھانے پینے سے لے کے, ٹرانسپورٹیشن سے لے کے, انٹرٹینمنٹ سے لے کے, تقریباً 50% سے ابو جو ہے نا وہ کرٹیل ہوئے, کم ہوئے. ٹھیک ہے نا جی. اور سب سے بڑی تبدیلی یہ ہے کہ ابھی تک کوئی وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کا ماما, چاچا, تایا, پھپھڑ, تو جیسا پچھلے جو 10 سال گزرے ہیں جناب, آپ کے 6 سے لے کے 10 کیمپ آفس ہوتے تھے, 1,80,000 کی پولیس فورس ہے, 40,000 کے راؤنڈ اباؤٹ شہباز شریف صاحب کے سگے دوسرے, تیسرے, چوتھے درجے کے رشتہ داروں کو جناب VVIP پروٹوکول پہ لگی ہوتی تھی, اور پوری حکومت جناب ان کی 4 اوپن ڈکلیئرڈ 4 انڈکلیئرڈ بیویاں, ٹھیک ہے جی, پھر اس کے بعد ان کے بیٹے, ان کی بیٹیاں, ان کے داماد, ان کے آگے, ان کے پیچھے لوگوں کے اوپر ساری انتظامیہ, پولیس اور جناب ایڈمنسٹریشن لگی ہوتی تھی. یہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار صاحب کے آپ کے نظریے, اس سے بڑی اور کوئی تبدیلی نہیں ہے. تھینک یو سو مچ. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. روبا عروج کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.